हालात के हवाले से देखा है आपने, लिखा नसीब का है मेरी हार तो नहीं। कल की तरह बुलंद हैं सब हौसले मेरे, कश्ती भंवर में आई है किरदार तो नहीं। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आप सुन रहे हैं रज़िया सुल्ताना की आवाज़ में सुमेरा हमीद का लिखा हुआ खूबसूरत लेटेस्ट नॉवल मुश्कबाम। उम्मीद करती हूँ आपको ये नॉवल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आ रहा होगा। गाइस, आपसे हम्बली रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसे शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे दिए गए बेल के बटन को भी प्रेस कर दिया करें ताकि मेरे आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंच सकें। चलें स्टार्ट करते हैं मुश्कबाम, ऑडियो बाय रज़िया सुल्ताना। यूं कहिए कि जान दी है। मुझे डर है मेरी याद में रावी का पानी खुश्क हो जाएगा। उसने इतनी संजीदगी से कहा कि पान लगाती चच्ची का हाथ थम गया। चिराग, वो तुम्हारी याद से कम तुम्हारे झूठ से ज्यादा खुश्क होगा। सीना फट जाएगा उसका, अपना रास्ता बदल लेगा वो। चच्ची, उसने अहद के छल्ले की तरफ इशारा किया कि मेरी हाँ में हाँ मिलाएं, अहद खता ना करें। चच्ची दिल बरी से हंस दी। अच्छा, जैसा तुम कहो। आह भर कर उसके झूठ को सच कहा। ये दर्जा अव्वल में थी जो साथ आई थी, वो दर्जे दूसरे में थी। चंद मर्द मुलाजिम भी साथ थे। कफायत खाने पीने की जरूरी चीजों के मामलात देख रही थी। महताब अपना सीना प्रोना निकाल कर बैठ चुकी थी। आंखें उदास थी, लब खामोश थे। बेराम की बेअतनाई आज भी अरूज पर रही। उसकी आंखें लबरेज थी। फूल टांकों में वो यही आंसू परो रही थी। बार बार सुई उंगली में चुभती थी। कफायत फारिग हुई तो खामोशी से छोटा सा आईना निकाल कर बाल संवारने लगी। काजल दुरुस्त किया, तिल का ठिकाना मालूम किया। चिराग ने कफायत को देखा, लपक कर आईना पकड़कर उसे खिड़की से बाहर फेंक दिया। वही हक्का बक्का नहीं हुई, सब एक लख्ते के लिए साकत हो गई। कफायत रो देने को हो गई, आंखें लबरेज छलक जाने को हुई। वो चांदी के हाले का छोटा आईना था, खुश होकर चच्ची ने दिया था। चच्ची ने गहरा सांस भरकर अहद के छल्ले की तरफ देखा। मोहब्बत काम मुश्किल है, बहुत मुश्किल, जेरे लब कहा। अम्मा, आप किताब लाई थी? कफायत को भार में झोंक कर अम्मा से पूछा। हाँ, उसे भी फेंकना है। अम्मा बेचारी कब तक अच्छी वाली अम्मा बनकर रहती। पढ़नी है अम्मा, गालिब को समझ लेती हो। क्या पढ़ोगी, दीवाने गालिब या दीवाने खलश? दीवाने खलश क्या होता है? यही खलश कि आखिर ऐसी क्या खता सरजद हुई कि ठंडा सांस भरकर कफायत की तरफ देखा। बच्ची का दिल जाता रहा, कैसे हंस खेल रही थी। अब चेहरा मुरझा गया था। उसने नाराजी से मुंह घुमा लिया कि कफायत की फिक्र है, चिराग की नहीं। वही बात कि दुख्तर बनकर हम तो पछताए बहुत। छक छक चलती रेलगाड़ी, सफर की बात, रेल की कहानी। 14 बोगियां, 400 मुसाफिर, 21 मेल का सफर और 21 तोपों की सलामी। ये था बोरी बंदर से हिंदुस्तान की पहली रेलगाड़ी के आगाज का हाल। हिजूम तालियां बजाता है। आम तातील का दिन है। सब मुसाफिर मेहमान थे, किसी से दाम नहीं लिए गए। लेकिन इन मुसाफिरों का हौसला कमाल था कि वो ऐसी खौफनाक चीज के हवाले अपनी जान का नजराना पेश कर रहे थे कि उसे मावराई मखलूक समझा जाता था। हर नई चीज की तरह ये भी मशकूक थी। डर था, खौफ था। इसमें बैठते ही लोग मर जाएंगे, ये अफवाह थी। फरंगी की नई चाल है, वरना कोई आसमानी ताकत है जो इंजन को खींचती है, वरना ये आग की गाड़ी है। इस पर सफर करने से जिंदगी का सफर ही तमाम हो सकता है। उस पर जूते फेंके गए। देहातियों ने देखा तो उसे उतार समझने लगे कि ये ताकतवर था, चिंगारता भी था। कुछ ने धुएं से अकीदत जाहिर की। पटरियों पर फूल निशावर करते थे। ये रहा पहले इंजन के दौड़ने का सफर। फिर एक वो इंजन था जो लाहौर आया था। देव कामत इंजन बैलों और हाथियों पर आया जाता है। 4 बुर्ज पर शहरियों का हिजूम है। तांगों, घोड़ों, हाथियों की बहुतात है। ये रेलगाड़ी की रूनुमाई का समा है। घूंघट निकाले, होंठों में पल्लू दबाए, औरतों का हिजूम धुआं देती गाड़ी को अपनी आंखों से देखना चाहते हैं।
जानवरों पर बेआराम सफर करने वाले बेयकीन थे कि एक ऐसी मखलूक जमीन पर उतर चुकी है जो अपने अंदर बैठाएगी, सुलाएगी और मंजिल पर भी पहुंचा देगी, जिसमें बैठकर बेआरामी नहीं होगी। पानी पियो तो छलकेगा नहीं, जिसे खुद से हाँकना नहीं पड़ेगा। ये हिंदुस्तान की पहली छत, पहली जमीन थी जिसने हर नस्ल, हर मजहब, हर जात के इंसान को एक जगह जमा कर दिया था। एक रेलगाड़ी में सारा हिंदुस्तान समा गया था। वो दिलचस्पी से अम्मा को सुनती रही। सब सुन रही थी। चिराग जरा गौर फिक्र की सूरत हाल में भी थी। मैं सोचती हूँ कि मुझे भी ऐसा ही कोई काम करना चाहिए जो सबके काम आए, जमाई लेकर कहा। कफायत ने मुंह बिगाड़ कर देखा कि मेरा आईना फेंक देने वाला, मेरा दिल तोड़ देने वाला इंसानियत के काम आएगा। ये जल्लाद सूरत इंसानों की खिदमत करेगी। वो खिदमत चाबुक की मार से ही होगी। फिर मसलन कैसा काम? चच्ची ने पूछा। अगर किसी तरह से घोड़ों के पर निकल आए और ये उड़ने लगे। कहते हुए वो संजीदा थी, ऐसे जैसे बहुत ही ज्यादा इल्म याफ्ता इंसान थी। अपनी तजुर्बागाह में बनाएगी, फिर घोड़े की पीठ के साथ उगा देगी। और ये पर किस तरीके से निकलेंगे? हूर ने पूछा। सोचना होगा, गौर करना होगा। मेरा ख्याल है कोशिश से ऐसा हो जाएगा कि घोड़ों के पर निकल आएंगे। हूर इस्तेहज़ा या हंसी। कितनी दीवानी हो चुकी हो तुम। अगर घोड़ों के पर निकल सकते हैं तो आपकी एक दुम भी निकल सकती है। एक ही क्यों, 2, 3, 4। कफायत ने दिल जले अंदाज से चटक कर कहा। सब हंसे, खूब हंसे। फूल कांटों से खेलती महताब भी जेरे लब हंस दी। चच्ची ने उसे पचकारा कि अब जाने दो, दूसरा आईना दे दूंगी। पर कफायत का दिल हल्का ना हुआ। आंखें भर भर जाती थी। जिसे अपनी कीमती चीजें दरिया में फेंक देने की आदत थी, वो कफायत का दुख क्या समझती। वो गाँव तकिए के सहारे नशिस्त पर दराज हो गई। खिड़की से बाहर झांक रही थी। देखा कि एक बाज खिड़की के साथ साथ उड़ रहा है। उसे हैरत हुई। यकीन नहीं आया, ऐसा हो रहा है। देखो, ये बाज है, ये तुम्हें भी दिखाई दे रहा है। उसने घसीट कर हूर को खिड़की की समत मतवज्जा किया। कैसा बाज? वो खुद को आजाद करवाने लगी। उसकी गर्दन पर चिराग के हाथ की सख्त गिरफ्त थी। बाज को नहीं जानती। गर्दन पर पंजा शिकंजा बनाया। मुझे खिड़की से धक्का दे देने से बाज रहो चिराग। वो बुद्ध कर पीछे हटी। अपनी बेनाई लाहौर तो नहीं छोड़ आई। कोई बाज नहीं है, खुदा के लिए हमारे हाथों पैरों के तोते ना उड़ा देना। चुप भी रहो। हूर को कफायत की दिलाजारी का सदमा था। कफायत घुटनों में मुंह देकर बैठी थी, वरना वो खूब बातें बना रही होती। चच्ची को पानी का तकाजा था, लेकिन कफायत से नहीं कहा। सबके दिलों के अरमान कुचल देने वाली अपनी आंखें मसल रही थी। उसे मुसलसल बाज दिखाई दे रहा है, उसके संग संग उड़ रहा है। अजीब जिद्दी मगरूर बाज था। पीछे पीछे साथ साथ आ रहा है। क्या लखनऊ तक साथ साथ आएगा? लखनऊ का क्या पूछते हैं, मजाज में खैर है, जुबान पर शेर है। गाड़ी चबूतरे पर रुकी। अव्वलीन आवाजों ने बता दिया था वो शीरी कलाम खास उर्दू बयान में दाखिल हो चुके हैं। 12 दरवाजों का शहर अपने सारे अक्स पीछे छोड़ चुका था। तहजीब के बादशाह तमद्दुन की मलका के शहर में उनकी आमद हो चुकी थी। सफर खाकर, पीकर, सोकर, खुशबाश रहकर गुजारा गया। सफर की दास्तानें भी जा गई। मुसाफिरों का जिक्र हुआ। गाड़ी कई जगहों पर रुकी। जहां जहां गाड़ी रुकी, ऐसी हर जगह कफायत के इम्तिहान की घड़ी बनी। कोई और बीबी दर्जे से नहीं निकलती थी कि पीछे इंजन न चल पड़े, वो खो न जाए। जरूरत क्या है? और ये बीबी कूद कर ऐसे भागती थी जैसे जमानों से कैद में थी। कफायत हाँप ताप उसके पीछे पीछे भागती। चच्ची फिक्रमंदी से अहद के छल्ले को उंगली में घुमाती रहती। अम्मा दीवाने गालिब पर अपनी तवज्जो रखने पर मजबूर होती। कभी जेरे लब बुरा देती। जाने किस जंगली का साया पड़ा था मुझ पर। अपना कसूर निकालती। बैराम पर गुस्सा होती। दिल ही दिल हूर सोचती कि उसे काश इंजन चल पड़े और चिराग यहीं कहीं वीरानों में खो जाए। खूब सबक रहे। हर वक्त की उछल कूद गैर जरूरी है। इंसान को इंसान बनकर रहने की हिम्मत ना सही तो कोशिश जरूर करनी चाहिए। लखनऊ का क्या पूछते हैं? तहजीब खास है, अंदाज नवाब है। जरूरत मुताबिक बरामद चीजों की असबाब बंदी हुई। कफायत पेश पेश थी।
اس کی جان خلاصی ہوئی جاتی تھی۔ سفر کے لباس بدل لیے گئے، خود کو درست آرستہ کر لیا گیا۔ چراغ آخری وقت سو گئی تھی، اسے جگایا تو وہ عجیب آوازیں نکالنے لگی۔ میں کہاں ہوں؟ تم کون ہو؟ والی نظر سے حور کو دیکھنے لگی۔ انجن دھوڑتا رہا، زمین تھمی رہی، کھڑکی کے ساتھ ساتھ باز اڑتا رہا۔ وہ کسی اور ہی دنیا میں پہنچی ہوئی تھی۔ اس نے تیار ہونے میں سب سے زیادہ وقت لیا تھا۔ گاڑی رکتے ہی اس نے باہر کود جانا چاہا کہ چچی نے سختی سے اس کا ہاتھ پکڑ دیا۔ تہذیب سے چراغ، ابھی ڈولیاں آتی ہوں گی۔ شاید کفایت نے چچی کو بڑکا دیا تھا۔ اسی اثنا میں تمیز کے دائرے میں ایک بار ایک آواز سنائی دی۔ بندی تسلیمات عرض کرتی ہے، زہ نصیب آپ بخیریت پہنچ گئی، ڈولیاں تیار ہیں، بسم اللہ تشریف لے آئیے۔ لے آئیے، بیٹھ جائیے، تمیز سے رہیے۔ حور نے چراغ کو کوہنی ماری۔ جو تمہاری بات چیت کا طریقہ ہے چراغ، دیکھنا اب لکھنؤ آ کر تمہاری زبان میں ٹھیسیں اٹھیں گی، حلق زخم خود وہ ہو جائے گا۔ خالہ کی خاص اندر آئی۔ یہ رنگت کی سیاہ اور فربا تھی، آواز دمدار تھی، نام کا نیز تھا۔ آواز کی گرج سے مار کھائی گئی، ورنہ دروگا ہوتی۔ خالہ کے قریب تھی، جیسے کفایت ان سب کے تسلیمات کے بعد اسباب کی طرف متوجہ ہوئی۔ وہ اپنے ساتھ اپنی فوج لائی تھی، اب کفایت کے مزے تھے، اسے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ چچی نے چراغ کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں ہی رکھا کہ نواب بی بی، نوابوں کے شہر میں کھو نہ جانا، لکھنؤ میں ہم نے رسوا نہ کروا دینا، تمہاری بد تہذیبی پر قطع کلام پر اتر آئیں گے، تا عمر تمہاری اور ہماری شکل نہیں دیکھیں گے، سب بھول جائیں گے، گستاخ تمہارا نام یاد رکھیں گے۔ اپنی نگرانی میں اسے ڈولی میں سوار کیا، ڈولیاں قطار در قطار سواریوں تک گئی اور لکھنؤ کا سفر شروع ہوا کہ رات کا خواب دن کی تعبیر۔ لکھنؤ علم و حکمت میں یونان، شعر و سخن میں اصفہان اور اہل کمال کی کثرت میں نصف جہاں کے نام آتے ہی نہایت دلکش و خوبصورت تہذیب آنکھوں کے سامنے گھوم جاتی ہے۔ زرخیزی میں ہندوستان کا باغ، مردم خیزی میں دماغ ہے۔ اس کی ڈولی سواری کے پاس پہنچی تو وہ ڈولی سے نکل کر گھوڑا گاڑی دیکھنے لگی۔ وہ جانتی تھی خالہ اس سے بہت محبت کرتی ہیں، اتنی کرتی ہیں کہ ایسی شاندار سواری اس کے استقبال کے لیے بھیجی ہے۔ اب جان لیا تھا، اماں چچی اندر بیٹھ چکی تھی۔ اس گھوڑا گاڑی میں 4 گھوڑے جتے تھے۔ گاڑی بان مخصوص لباس میں مچان پر بیٹھا ہے، ہاتھ میں مرصع چوبک ہے، گھوڑے خوش رنگ سجے بنے ہیں۔ یہ کسی نواب کی سواری جیسی تھی۔ آگے پیچھے محافظ گھڑ سواروں کی کمی رہ گئی تھی۔ چراغ سالوں بعد لکھنؤ آ رہی ہے، خالہ اسے خاص کیسے نہ کرتی، بس توپ خانہ پیغام بھجوانا رہ گیا تھا کہ ادھر چراغ قدم رکھے، ادھر توپیں چھوٹیں۔ روشنائی دروازے سے نکلنے والی سواریوں کی فوج معمولی تھی، غیر معمولی خالہ کی بھیجی فوج تھی۔ لکھنؤ کے راستے لاہور کے مہمانوں کے لیے کشادہ ہو گئے۔ اس نے کھڑکی سے سر نکال کر دیکھا، ہوا ٹھنڈی تھی، لکھنؤ سبز تھا، بہار تھا، کمال تھا، نوابوں کا شہر ہر پہلو سے نواب تھا۔ وہ 7 سال پہلے یہاں آئی تھی، اماں اور چچی آتی رہی تھی، اس کی پاک دامن سے ناراضی رہی۔ فرہاد لاہور سے مل کر انگلستان گیا، وہ لکھنؤ نہیں گئی۔ پھر اسے لکھنؤ کتنا یاد آتا رہا، خاص کر وہ مشاعرہ جو پاک دامن کے ساتھ مل کر پردے کے پیچھے چھپ کر سنا تھا۔ کتنے دنوں تک وہ شاعروں کی نقل اتارتی رہی تھی، منہ میں گلوریاں دبا کر ان کے انداز میں غلط ملط شعر پڑھتی رہی تھی۔ جی تو یہ تھا کہ مشاعرے میں گھس جائے، لیکن پھر وہ اس کی زندگی کا آخری دن ہوتا۔ وہ قصہ گوئی جو ایک نوابزادی کے محل میں سنی تھی، قصہ گو عورت نے سارے محل کو سمیٹ کر صحرا میں بدل دیا تھا۔ وہی صحرا چمن میں ہوا اور پھر دریا کا کنارہ۔ وہ حیران تھی کہ لفظوں کی ایسی زبردست قوت کہ وہ بھول ہی گئی کہ وہ کسی صحرا یا باغ میں نہیں، محل میں موجود ہے۔ ایک ننھی نواب بی بی کی بسم اللہ کی تقریب میں شرکت کی تھی۔ تقریب کم، جشن زیادہ تھا۔ اس جشن میں ہر عورت دلہن کی طرح سجی سنوری تھی، زمین تاروں بھرا آسمان تھا، نوابزادیاں پور شمائل تھی۔ اس نے ایک نواب بی بی کی چوٹی کھینچ دی تھی، صرف یہ جاننے کے لیے یہ حسن کی مورت جو کہیں پہرے چھپ بیٹھی ہے بولتی کیسے ہے۔ اس نے اس نزاکت سے اوئی اللہ کیا، وہ تا عمر مشق کرتی ایسا اوئی اللہ ادا نہ کر سکتی تھی۔
वो सब हर आन इतनी मुकम्मल, बेनक्स और तरतीब याफ्ता थी। वो सब हर आन इतनी मुकम्मल, बेनक्स और तरबियत याफ्ता थी कि वो उनकी तरह बनने की कोशिश करती तो 4 जिंदगियां मश्क में ही निकल जाती। वो गला फाड़ कर बोलती है, मुंह खोल कर हंसती है, गुस्से में तमीज के सारे दामन छोड़ देती है, वजह बेवजह तकरार करती है। उसे नशिस्त बर्खास्त में खास मसला है। वो कमर सीधी रख कर नहीं बैठ सकती, जहाँ वहाँ सहारे ढूंढ कर कमर टका लेती है, गिर जाती है, दराज हो जाती है। तैश में उसके चेहरे के अजलात बिगड़ जाते हैं। वो चुड़ैल लगती है, जबकि वो कमाल जब्त रखती है। तैश जाहिर करना पसंद नहीं करती, चेहरा सुर्ख हो जाए वरना तमतमा जाता है। वो कफायत को हलक फाड़ कर आवाजें देती है। अगर धीमी आवाज में नरम खोई से बात करे तो उसके हलक में नहीं, दिल में दर्द होने लगता है कि इतनी बड़ी दुनिया में इतना अच्छा होने की जरूरत क्या है। मुंह खोलकर ऐसे जमाई लेती है जैसे चमगादड़ हो। अम्मा कह कह थक चुकी थी कि लखनऊ तुम्हारा ससुराल है, देखना लाहौर की नाक ना कटवा देना। वो नाक, कान, हाथ पैर सब कटवा देगी। अभी तो आगाज है। आज पहली रात है कि 4 रातें जिंदगी, 1 रात सिर्फ लखनऊ की। खुशनुमा जहां में एक और जहां का दरवाजा खुलता है, दिलकश महल का। सदर दरवाजे पर उन्हें खुशामदीद कहा गया। खुश रंग गरारे में हंसती मुस्कुराती खाला ने उसे भींच कर गले से लगा लिया। मेरे दिल की चिराग, आओ अपना जहां रोशन कर दो। उसकी पेशानी चूमी, चांदी के गुलाब पाश उन पर इतर की फुहारें बरसा रहे थे। दिलशाद, दिल बशाश, दिल में बसने वाले दिल वालों के संग संग थे। खाला की मोहब्बत पर शक नहीं था, लेकिन ये अंदाजा नहीं था कि वो ऐसा पुरतपाक इस्तकबाल करेंगी। फिर खाला हर बार हैरान करती हैं। चिराग पर से क्या कुछ खैरात नहीं किया गया। खाला भी जानती थी वो मौत के मुंह से निकली थी। वो उनकी बहू है। उन्होंने बहू को खुशामदीद कहने में खता ना की। उसका हाथ लगवाया जाता रहा, एक आता दूसरा जाता। अम्मा ने उसकी तरफ देखा कि इसलिए कहती थी कि ये सब मौके की मुनासबत से होता तो बेहतर था, पर तुम जिद करती रही। पहली बार वो घबरा गई। एक लम्हे के लिए पछताने लगी कि क्यों आई। उसे दुल्हन ही समझा जा रहा है। उसका दिल बोझल हुआ। वो भी विक्टोरिया में बैठकर हवा खवारी करना चाहती थी। दरिया किनारे की चहलकदमी से रुखसत नहीं चाहती थी। नहीं चाहती कि कूद फांद से रोक दी जाए। अभी वो सिर्फ चिराग रहना चाहती थी। चिराग बेगम, चिराग जहां का लाका अभी नहीं चाहती थी। खाला की गुलाब मोहब्बत, इतने गरम जोशी ने उसके शाने बोझल कर दिए। लाहौर के सब दरवाजे एक एक करके बंद होने लगे। शहर छोड़ना होगा, अंदाज बदलना होगा, नए तरीके और पहनावे अपनाने होंगे। एक जिंदगी, उसकी कितनी बंदिशें हैं, किस किस को आसान करे। 1000 जिंदगी, उसकी कितनी परतें हैं, किस से शुरू किस पर तमाम करे। क्यों बहू बेगम चुप क्यों हो? हूर ने उसके उड़े उड़े रंग देखे, कान में सरगोशी की। उसने हूर की तरफ देखा। वो खुद नहीं जानती थी वो इतनी चुप क्यों हो गई। खाला की खास और आम सब भागी दौड़ी फिरती थी। सलीके से उन्हें रुमाल पेश किए जा रहे थे। उनसे भाप उड़ रही थी, खुशबू फूट रही थी। उन्होंने रुमालों से हाथ पोंछ लिए। कफायत की 2-4 सहेलियां भी इन्हीं में थी। उनसे सलाम दुआ में मसरूफ हो गई। भींच भींच कर गले मिल रही थी। चिराग ने नाक बूंद चढ़ाकर कफायत को देखा। सारे जहां से उनका ठिकाना है, चिढ़कर सोचा। कफायत ने असबाब की देखभाल करना चाही तो खाला ने रोक दिया। सबका सामान कमरों में पहुंच गया। कफायत को भी कोठरी अनायत कर दी कि जाओ जाकर आराम करो। चिराग की जी हजूरी में कमी नहीं आ रही थी। वो रो देने को हो गई। चच्ची की तरफ बेचारगी से देखा। मोहब्बत वसूल करने के लिए भी जांबाज दिल चाहिए। चिराग हर दिल ये हौसला नहीं रखता कि मोहब्बत को समेट कर अपनी जागीर बना ले। आहिस्तगी से उसे समझाया। मोहब्बत की दिलकश जागीर पर दिन ढल रहा है। वो अहाता सहन में सह नशीनों पर बुराजमान थी। 2 वक्त मिले तो सदरगाह बैठने का कमरा में उठ आई, जो ऐन बाग के सामने था। संगे मरमर के हौज जिनमें फवारे फूट रहे थे। नफीस झाड़, नाजुक दीवार, गीड़ियां, कलमी फन पारे, खुश खत कत्ते जा बजा हैं। सुनहरी रूह पहले चिलमने रोशन हो चुकी थी।
اگلی دان خاص دان جا بجا تھے۔ نشستوں کے سامنے دائیں بائیں کشتیوں میں چاندی کے ورق لپٹی الائچیاں تھی۔ اس نے 2-4 منہ میں رکھی۔ طاقوں میں گلدستے تھے۔ خالہ کا دلکش محل فرصت سے مہک رہا تھا۔ یہی صدر مقام پر خوبصورت تخت رکھا تھا۔ خالہ اور چچی وہی براجمان تھی۔ چلا نہیں سکتے، کھنکار نہیں سکتے، گستاخانہ نظر نہیں اٹھا سکتے۔ یہ اس ماحول کا رنگ ڈھنگ تھا۔ اس کا دم خطا ہونے لگا۔ اماں اور چچی تک لحاظ اور برتاؤ سے تھی۔ چراغ نے اماں کی زبان بھی خراب کر دی تھی۔ وہ سنبھل سنبھل کر بول رہی تھی کہ ایسا ویسا کچھ نہ نکل جائے۔ چہرے کے تاثرات کو سنبھالے ہوئے تھی۔ اماں نے کنکھیوں سے اسے دیکھا۔ اب ٹھیک ہو بی بی، پہلے ہی کہتی تھی اپنی تربیت کر لو، ڈھنگ سیکھ لو، تہذیب اوڑھ لو۔ اسے لگا وہ ایک ایسے محل میں آ چکی ہے جہاں وہ شہزادی تو ہو سکتی ہے لیکن ملکہ نہیں۔ ملکہ بننے کے لیے اسے قربانی دینی ہوگی۔ 4 کی گردنیں قلم کرے گی تو اپنی گردن بھی پیش کرنی ہوگی۔ رہنے کے لیے محل ملیں تو ان کی آسمان تک بلندوں دیواروں سے سمجھوتے بھی کرنے پڑیں گے۔ غربت کتنی بھی بدنما ہو، کئی پابندیوں بندشوں سے آزاد ہوتی ہے۔ مال وحشت کتنا ہی خوشنما ہو، کئی پابندیوں میں قید رکھتا ہے۔ قیدی وہ کسی قربانی، کسی قید کے لیے ابھی تیار نہیں تھی۔ صدرگاہ نشست گاہ کی بڑی بڑی کھڑکیاں باغ کے حسین منظر میں ایسے کھلتی تھی جیسے دونوں ایک ہو جانے کو ہوں۔ صدرگاہ باغ ہو، باغ صدرگاہ ہو۔ چراغ کی آمد سے دلکش محل کی رونق یکدم بڑھ گئی تھی۔ وہ صدرگاہ میں ٹہل کر سر اٹھا کر فانوس کا جائزہ لے رہی تھی۔ یہ نیا تھا، بہت کچھ نیا تھا۔ جھاڑ، فانوس، فراش، کتنا کچھ نیا تھا۔ سب بے مثال تھا۔ اس محل کا ہر گزرتے دن کے ساتھ ساتھ خوبصورت بنایا گیا تھا۔ وہ ٹہلتی ہوئی باغ میں آئی، ادھر ادھر جائزہ لیتی رہی۔ آتے جاتے کتنی آنکھیں اسے دیکھ دیکھ کر حیران تھی۔ کئی چہرے اس نے پہچان لیے تھے۔ وہ بھی اس کی طرف جوان ہو چکی تھی۔ لگتا بھر کے لیے ان کی نظریں ملتی اور وہ ٹھٹک جاتی۔ وہ تسلیمات عرض کرتی کہ وہ دلکش محل کی اگلی ملکہ تھی، ان کی مالکن، ان پر حکم چلائے گی، انہیں دوڑائے گی۔ وہ اس کی عادات سے واقف تھی، اس کی شرارتیں انہیں یاد تھی۔ جلد ہی چراغ دلہن بن کر یہاں آئی ہی جاتی ہے، یہ تصور انہیں بے چین کر دیتا تھا۔ اتنی لکیریں نکلوائے گی کہ تمہارے ناک گھس جائیں گے، ناک کٹی مشہور ہو جاؤ گی۔ کفایت آئینے کا غصہ یہ سب کہہ کر نکال رہی تھی۔ اپنی سہیلی سے اپنے غم کہہ رہی تھی۔ سارا راستہ دعا کرتی آئی تھی کہ فرہاد صاحب جلدی واپس آ جائیں، ان بی بی سے جان کی خلاصی ہو۔ بی بی باغ میں ٹہل رہی ہے۔ اوپر سے اس کے سر پر کچھ آ گرا۔ سر اٹھایا، مہتابی میں پاک دامن چھپ کر کھڑی تھی۔ وہ اشارے سے اسے متوجہ کر رہی تھی۔ آواز نہیں دے سکتی تھی، نیچے نہیں آ سکتی تھی۔ کمرے سے باہر آنا موخر تھا۔ ظاہر ہے وہ چراغ نہیں تھی کہ جہاں مرضی دندناتی پھرتی۔ وہ قائدوں کی پاسداری کرتی تھی۔ چراغ نے اسے دیکھا کہ بے ایمانوں کے چہرے کیسے ہوتے ہیں۔ بے ایمان نے دانت نکالے۔ ایماندار نے خاص پان کھایا تھا۔ اگلنا ہی چاہتی تھی لیکن ضرورت جاتی رہی۔ وہ اسے تیزی سے چبانے لگی اور پاک دامن کے کمرے کی طرف بھاگ گئی۔ سیڑھیاں چڑھتی ہوئی اوپر آئی۔ پاک دامن بھی اس محل میں ایسے ہی تھی جیسے وہ حویلی میں۔ فرق یہ تھا کہ پاک دامن کی کوئی وکٹوریا نہیں تھی، کوئی بہرام بھی نہیں تھا، اسیر کا دروازہ بھی تو نہیں تھا۔ اس کا کمرہ چراغ کے کمرے سے کئی بڑا اور روشن تھا۔ بیرونی فرق کے علاوہ پاک دامن اور اس میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ وہ شرارتی تھی لیکن لحاظ کرینے میں موقع محل دیکھ لیتی تھی۔ خوش مزاج تھی، اخلاق کو فوقیت دیتی تھی۔ کبھی بچپن میں وہ بھی غضب کی شرارتی رہی تھی، برجستہ جواب دیتی تھی، پھر یا تو خود ساختہ بدل گئی یا پھر اپنی تربیت کچھ زیادہ ہی کر ڈالی۔ پاک دامن نے ہاتھ پکڑ کر کھینچ کر اندر کیا، محبت سے گلے لگایا۔ میری چراغ، پیشانی پر پیار کیا۔ اس کی چراغ نے اسے گہری نظر سے دیکھا۔ کچھ نہیں، میں جانتی تھی تم آ کر رہو گے۔ اپنی خواہش کو چھپا لیا تھا، جب آنا ہی مقصود رہا پھر اصرار کیسا؟ چراغ نے دانت پیسے۔ وہ خوب سمجھ رہی تھی تم نے خواہش کچھ زیادہ ہی پوشیدہ نہیں رکھ لی تھی۔ تمہاری خلیہ، ساس اور میری ماں کہتی ہے کہ شادی سے پہلے مجھے اپنی خواہشیں مارنا سیکھنا چاہیے۔ وہ حیران پاک دامن کو دیکھ کر رہ گئی۔ یہ تم نے عجب جاہلوں جیسی بات کہہ دی۔ جاہلوں جیسی نہیں، کرینے کی بات ہے۔
जिंदगी दो मान कर एक मनवा कर गुजरती है, रसानियत से समझाया। कह भी किसे रही हो, और पीछे से तंजिया जताया। वो पाक दामन के कमरे की नई जिद्दत का जायजा ले रही थी। तुम जानती हो, मुझे ऐसी वाहियात मंतकें समझ में नहीं आती। जैसे हमें तुम्हारी हूर ने लुकमा दिया। नूर बहार की लालच खत्म न होती थी, पाक दामन के जेवरात जांच रही थी। तो तुम कह रही थी कि तुम्हें मालूम था मैं जरूर आऊंगी? जब बाकर पूछा। कुछ पान, कुछ अल्फाज। हाँ, ख्याल रहा जिद करना दुरुस्त नहीं, बात रह जाएगी। पाक दामन का रंग उड़ा जाता था। दरअसल उसे ठीक से झूठ बोलना नहीं आ रहा था। अम्मा खुद चाहती थी कि चिराग आए, लेकिन वही जिद करती रही कि ऐसा ना हो। चिराग से मोहब्बत अपनी जगह, लेकिन वो उसे यहाँ देखकर डर भी गई थी। कई बातें हुई, कई शिकवे अदा किए। नौबहार कलमी शाहकारों पर आंखें गाड़ कर जाने क्या तलाश कर रही थी। दरमियान में बातों और कहकों के लुकमे चलते रहे। पाक दामन ने संदूक से एक खास चीज निकाल कर दिखाई। हल्के सुनहरे रंग के दुपट्टे पर किनारों पर भारी चांदी का काम था। ये अपने अंदाज में नई तर्ज का दुपट्टा था। उन्होंने पहली बार देखा था। पाक दामन उसकी खसूसियात बता रही थी कि किस कारीगर ने कैसे उसे तख्लीक किया है, कैसे कैसे उसकी तकमील तमाम हुई है। शाने पर फैलाकर घूम कर भी दिखाया। वो बहुत खुश थी। दुपट्टे और चेहरे का रंग खिला जाता था। पान खाने वाली चिराग के हलक में कुछ फंस गया। वो इतनी जोर से खांसी कि खून रंग कई रंग सुनहरी जमीन पर बिखर गए। पाक दामन उसकी शक्ल देखने लगी। हूर और नौबहार जहां की तहां रह गई। दुल्हन यकदम फूट फूट कर रोने लगी। मैंने अम्मा से कहा था इस डायन को घुसने ना दीजिएगा। हूर ने उसे खा जाने वाली नजरों से घूरा कि दुल्हन को बख्श देती। चिराग आते ही रुला दिया। उसका अरमान खा किया। नौबहार जल्दी से दूसरे मलबूसा संदूक में घुसा दिए। उसे बंद करके उसके ऊपर चढ़कर बैठ गई। अभी तो तुम कह रही थी मेरी आमद की ख्वाहिश तुमने छुपा ली। उसने अल्फाज चबाए। उसने नम आंखें उठाकर चिराग को घूरा। तुम पत्थर दिल हो, तुम बहुत बुरी हो चिराग। चिराग को उसके बच्चों की तरह रोने पर हैरत हुई। तुम बच्ची हो, कैसे रो रही हो? तुमने मुझे हमेशा रुलाया है। वो रोने लगी, हथेली से आंखें पूंछने लगी। दुल्हन को रुला दिया। चिराग की सहेली दुल्हन, कितना गम था अपनी पोशाक का, अपने अरमान के गुलो गुलजार हो जाने का। चिराग उंगली में लिटें लपेटने लगी कि ये इसे क्या हो रहा है? ठीक है वो कमजोर दिल है, लेकिन अब ऐसा भी क्या नुकसान हो गया? पाक दामन ने उसे अहद का छल्ला नहीं भेजा, शादी में उसकी शिरकत पर इसरार नहीं किया। फिर भी वो पूरे दिल से पाक दामन को माफ कर चुकी थी। चिराग खांस कर मजीद माफ करती कि पाक दामन झटके से लपक कर उसकी तरफ बढ़ी। हूर ने आंखें मीच ली। बचपन की तरह वो उसके बाल मुट्ठियों में जकड़ लेगी कि बाल काटने पर पड़ेंगे। बचपन की तरह वो उसके बाल मुट्ठियों में जकड़ लेगी, बाल काटने पड़ेंगे, लेकिन वो उंगलियां नहीं निकालेगी। चिराग पाक दामन की आमद पर मुतवज्जा होती कि पाक दामन उसके सर पर पहुंच गई, झटके से उसके गले से झूल गई। तुम्हें देखने के लिए तरस गई थी, तुमसे सिर्फ मोहब्बत बड़े सलूक की उम्मीद थी। उसे होती कि पाक दामन उसके सर पर पहुंच गई, झटके से उसके गले से झूल गई। तुम्हें देखने के लिए तरस गई थी, तुमसे सिर्फ मोहब्बत भरे सलूक की उम्मीद थी। उसे कामिले शिद्दत से भींच लिया। उसकी मोहब्बत की गर्मी चिराग के दिल को पिघला गई। वो उसकी सहेली थी, रुखसत होने जा रही थी। रुखसती हर लड़की को हसास बना देती है। बचपन बाद में याद आता है, बचपन के साथी पहले याद आते हैं। कई खेल, कई बातें सब पीछे छोड़ जाने पर भी बहुत कुछ साथ ले जाने का दिल रहता है। हर चीज संदूकों में नहीं भरी जा सकती, इसलिए वो दिल में छुपा ली जाती है। हर ताल्लुक से मोहब्बत की तशरीह अल्फाज में नहीं हो सकती, ये तो एहसास का ही नाम है। रुखसत हो जाने वालियां कोई नहीं जानता, वो नए घर में नई दुनिया में जाती हैं और फिर पुरानी दुनिया को याद करके आहें भरती हैं। उनकी नई दुनिया, उनकी पुरानी दुनिया इन्हीं दो हिस्सों में तकसीम कर देती है। चिराग ने बिलक बिलक कर रोती पाक दामन को देखा। पहली बार पाक दामन की पेशानी पर प्यार किया। उसकी आंखें नम हो चुकी हो। शादी मुबारक हो। मुबारक शादी, मुबारक लम्हे। दिल्ली वाली कई बहनें यहाँ आ चुकी थी। आए दिन सवारियां उतरती, आए दिन टोलियां ठहरती। दिलकश महल बाग बहार हुआ। दिल्ली वाली बहनें उसे देख देख कर नहाल होती।
میں نے بہت دعا کی تھی کہ چراغ ضرور آئے ورنہ شادی کا کیا لطف رہے گا۔ اس کی ہتھیلی چوم کر کہا۔ اس نے اس کے ساتھ جیسا بھی سلوک رکھا تھا وہ بھول بھی چکی تھی۔ ان کے دل میں بڑے تھے یا چراغ کی نظر ہی تنگ تھی کہ وہ رشتے ناتوں میں محبت کے احساس نہیں پا سکی تھی۔ اماں دیکھتی تو جتا دیتی، رشتے داروں کا مان ہوتا ہے، نبھانا آئے تو اٹھانا آنا چاہیے۔ اس نے دلی والی بہن کے نومولود کو گود میں اٹھا کر بہلایا، ٹہلایا، پھر واپس پکڑا دیا۔ اچھا بچہ ہے پر اتنا روتا کیوں ہے؟ بہن ہنس دی۔ بچے اپنی مرضی سے روتے، اپنی مرضی سے ہنستے ہیں۔ پیدا ہوتے ہی انہیں اتنی منمانیوں کی اجازت کون دیتا ہے؟ محبت سب اجازتیں دلوا دیتی ہے۔ بہن نے بچے کا منہ چوما۔ اس نے پلٹ کر اماں کی طرف دیکھا کہ دیکھ لیں میں کتنی اچھی والی چراغ بن چکی ہوں۔ بچے کو پورے 20 قدم گود میں بھر کر ٹہلایا۔ اماں بے ساختہ ہنس دی۔ ویسے بھی اماں کے مزے تھے، ان کی سہیلیوں کی ڈولیاں بھی بار بار اترتی تھی۔ خالہ کے زنان خانے کی محل سرا میں داخل ہوتے ہی ایسا لگتا جیسے شاندار عمارت سے بچھڑے کسی گوشے میں آ نکلے ہوں۔ ہر طرف سفید سنگ مرمر کا راج تھا۔ خالو جان شاہ جہاں سے مقابلے میں تھے کہ خالہ کے لیے چھوٹا سا تاج محل بنا دیا تھا۔ دلکش محل خالہ جمال بیگم کی بادشاہی دیکھ کر لگتا تھا جیسے کہ کسی کی محبت کا ارمان پورا ہوا ہے۔ اس میں خالو جان کی تعمیری سوجھ بوجھ کا کمال کم اور خالہ کی خوش دلی اور محبت کا زیادہ تھا۔ وہ خیر کی قیام میں محبت کا آشیانہ محل تھا۔ اسے پریم سے بنایا گیا تھا، دل سے سجایا گیا تھا۔ دلکش محل وہ گدگدانے والے موسموں کی بہار تھا۔ صبح دل لگتا، رات دل لگتا، شام دل بہلتا۔ یہ ہوا کی خاصیت تھی یا موسم کی؟ کھانے کو جی چاہتا، سونے کو، جاگنے کو، رات بھر باتیں کرنے کو۔ کئی قصے جو کھڑے کیے جاتے رہے، راتوں باتاں ملاقاتاں ہوتی رہی۔ مل بیٹھنے کی تقریب تھی، مل گلگنانے کے بہانے تھے۔ ایسی شان و شوکت پر بھی خالہ کی عاجزی کمال تھی۔ ہر وقت مسکرایا کرتی، حاضر جناب رہتی، پیشانی پر بال نہ ہوتے، آنکھیں خفا نہ ہوتی۔ ان کے محل کی مہریاں خاص عام سب بھاگی پھرتی اور خاندان کا حصہ لگتی۔ فرق حیثیت میں رہا ہوگا، ان کے دل میں نہیں تھا۔ کھانے کے وقت کھاؤ، سونے کے وقت سو جاؤ، ہنسو مسکراؤ۔ محبت کے پہر میں ناراضی مول نہ لیجیے۔ جی جناب کے کلام میں تو طراح کیوں جناب، وہ اتنی اچھی تھی کہ چراغ کو رونا سا آ جاتا تھا۔ وہ اس حویلی میں بہو بن کر آئی تو خالہ جیسی اچھی ہو جائے گی، پھر کیا لطف رہے گا زندگی کا؟ اچھا ہونے میں کہاں کا لطف؟ سب کے دل رکھنے ہوں گے، سب کے رکھ لیے تو پھر اپنا دل کہاں رکھنا ہوگا؟ سب کے دل خوش آئندگی دل۔ اس کی آمد کا چرچا تھا، وہ حور سے باتوں میں مشغول تھی۔ اس کی سواری کی آمد ایسی زبردست کشش لیے ہوئے تھی کہ اس نے ہاتھ اٹھا کر حور کو خاموش رہنے کے لیے کہا۔ دونوں کے سر اس طرف گھوم گئے۔ سواری سوار کی اٹھان کی گواہ تھی، اس کے مضبوط ارادے کی جھلک سے لبریز تھی۔ وہ ایک ایسی لڑکی کی سواری تھی جس نے اپنی زندگی کو اپنی آنکھوں کے سامنے دم توڑتے دیکھا، اور پھر بھی وہ اپنے پیروں پر کھڑی رہی، سانس لیتی رہی۔ رات کیسی بھی گزرتی لیکن دن میں وہ زندگی کے ہر معاملے میں مشغول رہی۔ خالہ کی خاص نے بھر کر اس کی سواری کا دروازہ کھولا۔ اس نے اطمینان سے پائیدان پر پیر جمایا، خود کو مکمل طور پر باہر کی دنیا میں ظاہر کرنے کے لیے آمادہ کیا۔ چراغ کی نظر اس کے پیروں پر پڑی اور وہ سمجھ گئی کہ اس کے حسن کو آج بھی مات نہیں، وہ آج بھی خاندان کی حسین صورت ہے۔ یہ آبنوس ہے، جس قرینے سے وہ اتری سہج دہج چلتی آئی، وہ اسی کا خاصا تھا۔ اس کی تمکنت میں بال نہیں تھا۔ چراغ اس کی طرف بڑھنے والوں میں سے اولین تھی۔ وہ جھٹ پٹ اس کے گلے سے لگ گئی، وہی لاہور والے انداز میں۔ لکھنؤ والی نے اسے خود سے الگ کر کے اس کا جائزہ لیا۔ تم خیرہ کن تک خوبصورت ہو چکی ہو چراغ۔ پہلی بار چراغ شرما گئی۔ اسے آبنوس اس قدر پسند تھی کہ اس کی تعریف کو دل سے قبول کیا۔ حور نے حیرت سے چراغ کا شرمانا دیکھا۔ یہ مشغلہ چراغ نے کب اپنایا تھا؟ آبنوس بھر کر سب سے تسلیمات کرنے لگی۔ وہ بھی آبنوس کے ساتھ ساتھ رہی، آگے پیچھے پہلو با پہلو سب اس کے گرد سمٹ آئے۔ اس میں کھینچ لینے کی زبردست قوت تھی۔ کفایت تک نے ایسے سلام کیا جیسے وہ عظیم ترین ہستی ہو۔
आबनूस ने कफायत के गाल पर चुटकी ली तो कफायत बाउली हो गई, जिसे गश खाकर गिर जाएगी, जैसे गश खाकर गिर जाएगी। आंखें चढ़ गई। कई पहर बातें होती रही। आबनूस कंखियों से मेहताब को भी देख लेती थी। चच्ची ने उसका देखना देख लिया। अम्मा भी जान चुकी थी। मेहताब के दिल की उदासी चेहरे पर कुंद थी, आंखों में मुकीद थी। चंद घड़ियों बाद आबनूस मेहताब के करीब बैठी तो बेइख्तियार उसकी ठोड़ी पर हाथ रखकर उठा दिया। मुस्कुराया भी करती हो? शौकी से पूछा। मेहताब अच्छी थी, फौरन मुस्कुराने लगी। ये मुस्कुराहट कायम रहे। दिल की बेअतनाइयों पर कैसा मुरझाना। मेहताब ने सर हिला दिया। दोनों में बातें होने लगी। फिर उसने अफरोज को मुखातिब किया। मैं जानती थी चिराग जरूर आएगी। सारा खानदान एक तरफ, चिराग का दिल एक तरफ। अम्मा ने पहलू बदला। चच्ची को आबनूस से इस तंज की उम्मीद नहीं थी। हम आ जाते तो दिल इसी में रहता। अफरोज ने बात संभालने की कोशिश की। दिल? चिराग के आगाई का दिल। वो नजाकत से हंस दी। आंखों में कई साए लहरा गए। एक साथ सन्नाटा, कई साथ अंदेशे। उसके भाई ने उसे शहजादी बनाकर पाला है, मनमानी तो करेगी। चच्ची हक धक रह गई। उनका दिल अजीब अंदाज से धड़का। मान मानी में क्या बुराई है? चिराग अपनी ही मस्ती में थी। आबनूस की बात नहीं समझी। आज मनमानी करोगी, कल गुस्ताखी भी जरूर करोगी। खुशी के घर में, शादी के माहौल में इतना सख्त तंज कोई नहीं सह सका। सबने दिल पर लिया। चिराग ने चच्ची का चेहरा मुतगैयर पाया। अम्मा की मुस्कुराहट सिमट गई। चिराग को ऐसे देखा। सुन लो चिराग, एक ने मुंह पर कह दिया तो पीठ पीछे भी बहुत कहते होंगे। तुम्हें रोकती हूँ तो तुम्हारी ही भलाई के लिए। आजादी से इतना ही काम लेना चाहिए, साख पर हरफ ना आए, कोई उंगली ना उठाए। पहली उंगली उठाने वाली पाक दामन से मिलने चल दी। चिराग ने गर्दन घुमाकर आबनूस को देखा। ये वक्त इंसान थी जिसकी शख्सियत से वो रोब में रहती थी। वो आगाई की चीजों में बेतकल्लुफ घुस जाया करती थी। वही एक खत था, आबनूस के नाम खत। तब वो इतना लिखना पढ़ना नहीं जानती थी, लेकिन आबनूस के हिजे किए और समझ गई। आबनूस वो इतनी खूबसूरत है, उसे नजर ना लगने के डर से उसका नाम आबनूस रखा गया। सिया जिसका मैनी। आपको ये गुमान है कि मैं गुस्ताखी करूंगी? वो तेजी से उसके पीछे आई, रास्ते में रोक लिया। गुमान रखने से क्या होगा चिराग? दरिया अपना रुख खुद संवारता है। इत्मीनान से कहा। आप साफ बात करें। तुम नाजो नाम में पली हो, तुम्हें साफ सीधी बात समझ में नहीं आएगी। जैसे तासुब से कहा। हो सकता है, लेकिन मुझे एक बात समझ में आ चुकी है कि आपने खुफगी रखकर मुझसे मुलाकात की। मैं उसे कदूरत नहीं समझती। क्या ये हसद है या फिर मुझे किसी वजह के बगैर नापसंद करना है? आबनूस दंग रह गई। मेरा तुमसे हसद जायज नहीं। मैं इतनी कमजोर नहीं हूँ कि इस आग से जल जाऊं। चिराग को अपने अल्फाज पर शर्मिंदगी हुई, लेकिन वो पीछे नहीं हटी। फिर आप मुझे जाहिल समझती हैं? आबनूस एक लम्हा ठिठकी। तुम गलत समझी हो सकता है, लेकिन इतना जरूर समझ चुकी हूँ कि मुझे देखकर आप इतना खुश नहीं हुई जितना हो सकती थी। मैं आपको बहुत ज्यादा पसंद करती हूँ। आप इन चंद लोगों में शामिल हैं जिनकी बहरहाल मैं इज्जत करती हूँ, जिनकी दिलाजारी से बाज रहती हूँ। उसने साफ गोई से बताया। पल के पल आबनूस की आंखें नम हो गई। शायद ऐसा ही है, मेरी खता है। चिराग का दिल इतना बड़ा हो चुका था कि वो मुंह फेर कर पलट गई। आबनूस उसे देखती रह गई। माफ कर दो चिराग, नम आवाज पीछे से आई। चिराग रुकी नहीं। तुम्हें एक ऐसी दुल्हन को माफ कर देना चाहिए जिसकी आंखों के सामने उसके दुल्हा ने जान दे दी। चिराग के दिल को तकलीफ पहुंची। वो पलटकर आबनूस के पास वापस आई। उसे अपनी जुबान दराजी पे गुस्सा आया। एक दिन की दुल्हन और उसी दिन की बेवा। आबनूस, उसे उससे इतनी सख्त कलामी नहीं करनी चाहिए थी। अम्मा ठीक कहती हैं, मैं बोलने से पहले सोचती नहीं। वो सख्त शर्मिंदा थी। आबनूस ने उसका हाथ थाम लिया। दो हाथों की गर्मी एक दूसरे की हथेलियों में जज़ब होने लगी। तुम्हें कोई नापसंद नहीं कर सकता चिराग। ये मेरे अपने दिल के दर्द हैं जो यहाँ वहाँ छींटों की सूरत बरसते हैं। तुम्हारी खुशियाँ अजीज हैं। तुमसे एहसास का रिश्ता है। अपनी बड़ी बहन को माफ कर देना। बड़ी बहन का दिल, खून रस्ता दिल। मोहब्बत के जमाने में मोहब्बत से जुदा जुदा दिल। मोहब्बत की कई बातें हो चुकी थी। पाक दामन से बहुत कुछ सुन लिया गया था। उसे भी किस्सों कहानियों से सरफराज कर दिया गया था।
ہور نے اس کے کارنامے پاک دامن کے گوش گزار کر دیے تھے۔ کاش میں بھی اس چور کو دیکھ سکتی، پاک دامن نے بچوں کی طرح کہا۔ باز رہنا، وہ آنکھوں سے ڈرا دیتا ہے، ہور نے چور کی طرح آنکھیں سکیڑ کر کہا۔ لیکن ہمیں یہ سکون ہے کہ انہیں قرار واقعہ سزا دیتا ہے۔ پاک دامن نے چراغ کی طرف اشارہ کیا۔ چراغ دور کونے میں بیٹھی اپنے بالوں کی آرائش کروا رہی تھی۔ 2 پھول بالوں میں جما لیے تھے۔ اماں دیکھیں گی کتنا خفا ہوں گی، چچی دیکھیں گی سہ جائیں گی۔ کفایت کو کھانے پینے سے فرصت نہیں تھی۔ اس کی سہیلیاں اس کا خوب خیال رکھ رہی تھی، بلکہ ان کا ماننا تھا وہ حویلی کی ملازمہ کم، نوابزادی زیادہ لگتی ہے۔ انہوں نے دل لگی کے لیے جھوٹ بول ہی دیا تھا، تو کفایت نے بھی ان کے جھوٹ پر یقین کر لیا تھا۔ اب زندگی کے اتنے سارے سچ اپنے سر پر بٹھا کر وہ کیا کرتی؟ بہتر تھا ایک مکر پر خوش ہو جاتی۔ وہ چراغ کے سامنے شربت رکھ رہی تھی جو ان کی خالہ ساس نے ان کے لیے خاص بنوایا تھا۔ گھونٹ بھر کر دیکھ لیا۔ زیادہ تر اچھی چیزیں آپ کو پسند نہیں آتی، شاید یہ بھی نہ آئے، پھر میں پی لوں گی۔ چراغ نے گھور کر اسے دیکھا۔ شربت ایک ہی سانس میں پورا پی لیا۔ کفایت کے دانت نکل آئے۔ میں وعدہ کر کے آئی تھی کہ انہیں پلا کر رہوں گی۔ کہاں آپ کی کون سی نبض ہے، میں سب جانتی ہوں۔ ہور اور پاک دامن مشترکہ ہنسی۔ اسی ہنسی میں ایک آواز نمایاں ہوئی۔ حویلی سے ملازم سامان لایا ہے، کہتا ہے پیچھے بھول گئے تھے۔ کفایت کو بلوایا ہے کہ جانچ لے۔ کمرے میں موجود 6 لڑکیوں میں سے 5 کی گردنیں پیغام لانے والے کی طرف گھوم گئی۔ پیغام لانے والی موہری کے حواس خطا ہوئے کہ ایسا کیا کہہ دیا میں نے جو مجھے ایسے حیران پریشان دیکھ رہی ہیں۔ لاہور سے؟ کفایت کی جیسے سانس پھول گئی۔ آپ کی حویلی لاہور میں ہی ہوتی ہے؟ اب وہ گھر برا گئی کہ ٹھیک سے سنا بھی تھا یا نہیں۔ جب چھوڑ کر آئے تھے تب تک لاہور میں ہی تھی۔ کفایت پیغام لانے والی کے ساتھ جانے لگی۔ پاک دامن جانے کیا کہتی رہی، ہور نے سنا اور نہ ہی نو بہار نے۔ وہ سب کفایت کی واپسی کی منتظر تھی۔ کفایت صدر دروازے کی طرف تیز تیز قدم اٹھاتی چل رہی تھی۔ بلند محراب کی دوسری طرف دروگا بیٹھی تھی۔ وہ دروازے کے پار ہوئی تو سامنے 2 لوگ پشت پھیر کر کھڑے تھے۔ کون؟ کیا ہے؟ کیا ہوا؟ سانسیں خطا تھی۔ ایک گھوم کر اس کی طرف سیدھا ہوا۔ کفایت نے گہرا سانس لیا۔ وہ بہرام کا ملازم تھا، دوسرا یہی دلکش محل کا تھا۔ اس نے ساری بات بتائی کہ پیچھے کچھ سامان رہ گیا تھا، وہ دینے آئے ہیں۔ سامان کفایت کے حوالے کیا۔ بہرام کے کچھ پیغامات دیے۔ کفایت سامان لے کر اسے ٹھکانے پر پہنچا کر اماں کے پاس گئی۔ انہیں بہرام کے پیغامات دیے۔ سامان پیچھے رہ کیسے گیا؟ اماں حیران تھی۔ میں بھی حیران ہوں، مجھ سے خطا ہوئی۔ کیسے؟ اپنی نگرانی میں رکھوایا تھا۔ کون آیا ہے حویلی سے؟ افروز چچی نے پوچھا۔ نصیر، اس کے ٹھہرنے کا انتظام کر دیا ہے۔ کفایت بتا کر واپس آئی۔ ہور نے سوالیہ دیکھا۔ سامان تھا وہ بھجوایا ہے حویلی سے، یک حرفی جواب دیا۔ سامان؟ ضروری سامان۔ وہ رات کو چھت پر ٹہلتے ہوئے لکھنؤ کی روشنیوں کا نظارہ کر رہی تھی۔ سر اٹھا کر بڑے گھڑیال کی طرف دیکھا۔ اس میں سے عجیب و غریب آوازیں نکل رہی تھی، جیسے اس کی ٹھکائی ہو رہی ہو۔ گھڑیال جو ایسے ہر محل اونچے مکان کی پیشانی کا چاند تھا، ضروری تھا آوازیں کیسی ہیں؟ اس نے غور کیا، پھر جانے دیا۔ وہ کیوں فکر کرے؟ ویسے بھی یہ کئی دنوں سے بند تھا، چلتا تھا، رکتا تھا، بے وقت ٹن ٹن کرتا تھا۔ خالہ پریشان تھی کہ شادی کے دنوں میں ہی گھڑیال نے اپنا وقت دکھانا تھا۔ جانچ کروائی گئی تو ٹھیک ہو گیا، پھر اچانک رک گیا۔ وہ اتنی بلندی پر تھا کہ اس تک پہنچ کر اس کی جانچ کرنا ہی مار کا تھا۔ رات 9 کے قریب کا وقت ہوا جاتا تھا۔ چند گھڑی ٹہل کر وہ بیزاری سے نیچے جانے لگی، جیسے گھڑیال میں بھونچال آ گیا۔ وہ ڈر گئی کہ یہ کیسی عجیب و غریب آوازیں آتی ہیں۔ اس نے بالوں میں تازہ پھول بھی لگائے ہیں۔ کفایت نے ڈرا دیا تھا۔ وہ تیزی سے پلٹ کر بھاگنے ہی لگی تھی کہ دور بلند گھڑیال سے کوئی کود گیا۔ عین اس کے سامنے پیروں کے بل گرا۔ سر اٹھا کر سیدھا ہوا۔ یہ رات کا طاق وقت ہے۔ وقت کا گھڑیال بج رہا ہے، ٹن ٹن ٹن۔ وہ عین اس کے سامنے کھڑا ہے۔ کیا ہم جانتے ہیں گھڑیال سے کود جانے والا کون ہے؟